बाडूर कोलावगलो पारा सभा दर नीलान कड़ाए पो लवाड़गी के पो पटले के और इंशाल्लाह दर नबम और कोच दा बाडूर मुंत कोलावशी चूंकि मां पसलोरो बाडूर मां निकार दे दो टोल खल्क सरमा तालुक है नुमा हो तो वीच पो खुदा कसम च तोरहाम को चुरम खत्म दे ता सुबह जु गुने दा कारोबार तोरहाम लरागल है और तोरहाम मुकम्मल तबाह शवा है यो को कोरोना व जने सटे द कोरोना व जनागाओ बंदो और उस मतलब चिदा से चले हालात अफगानिस्तान के लग गड़बड़ शुरू यो तुजार हम तो तसल न खकई चेहरा ज मतलब ज मालवे संभालता नूर इस प्रॉब्लम द पाकिस्तान हुकूमत ना लिया लागन नष्ट है और पाकिस्तान हुकूमत खपल मान दा ख्वाहिश थे चीजें खपल मान दे अब्दुलरजाक दाऊद दी सर मीटिंग शो है और अगर तो हर तरीके कम अज कम द एक्सपोर्ट تاسو خپل هدف ته ورسوي مخکې دا تقریبا 3-4 عرب ته موږ سالانه غو اکسپورټ او اوس 60-70 لراغله دی ټوټل اوس هغه نم زما دا شک دی چې دا دوه هفتې کېږي دا هغه نم راولوې ده خو وجه مطلب هلته لږ حالات لږ ګډوډ دي زیاته وجه دا ده اوس دا تقریبا یو کال وشو چې موږ سره دا یو تربرولي شروع شوې ده او د انډیا لیا د ایران لیا د بل چامل راځي نو سلو په ځای باندې شل روپے کې سټم یې کا نو زما د خپل وزیر تجارت هم چې دوی ملا دوی سره تاسو موږ له میټینګ کې راي او ما غا کونسلر هم روغت او کونسلر سره می خبرې مې شو موږ ورلو صدر کې دوی دفتر دی او ما ورته دا شکایت وک چې ګوره موږ دلته کوشش کړو ستاسو معلومات باندې موږ سټم کموو نمونګه څو ایټم د ایمال راکړم ما پاغه سل ایټم مول یاویا ایټم باندې چاغه اند ریکارډ په خیبر چمبر باندې وګوره پاغه باندې لوبیا او مطلب ډیر ایټم فروټ او بادام وغیرہ وغیرہ کنه د شنو چ پاغه باندې مو کیستم د تر وګرځاو دوی په نسبت زمونګ ایټم زونګ ایټم هغه باندې په خوشاله کنه چې سل روپو شای په 300 کا ایران او د انډیا غا سل شای په 100 روپے کا بارډر پر جو کلیئرنګ کا سسٹم ہے वो न सिर्फ सस्तरवी का शिकार है बल्कि साथ साथ इन तमाम कंसाइनमेंट के मुख्तलिफ शक्लों में एक्सप्लाइटेशन हो रही है। क्लियरिंग का तरीका तो ये है कि कस्टम वाले आए, कस्टम के सामने आपकी जीडी फाइल हो जाए ऑनलाइन सिस्टम में, आपके ड्यूटी और टैक्सेस की अप्रेजमेंट हो जाए, उसके सिस्टम चेक की जाए, इंस्पेक्टर साहब बाहर जाए, उसकी एग्जामिनेशन हो जाए। इसका मतलब ये नहीं कि एक गाड़ी दो दो तीन तीन दिन खड़े हो जाए और जिसका भी जी चाहे उस गाड़ी के एग्जामिनेशन करे, लेकिन क्लियरिंग का जो सिस्टम है उसको क्लियरिंग एजेंट और इम्पोर्टर एक्सपोर्टर और क्लियरिंग जो कस्टम की स्टाफ है अगर उस तक महदूद किया जाए तो ये सिस्टम बेहतर हो सकता है। उसको बॉर्डर बंद है निजदे दो में आते उस इसमें चूर पकोरों के नाश्ते हो अगा खराब सिस्टम तो बच्चों अगा हम बिल्कुल खराब शोवा है इसमें का कुम मजदूरानी या मुसाफिर ची दस सालों सालों पिंजे पिंजे स्पष्ट बगैन थे पकतारों की उल्लियार दी का पाकिस्तान अफगानिस्तान ले जी का अफगानिस्तान ला पाकिस्तान ला राजी दो होता इस किस्म से सहूलत नष्ट है या मख किस्म का तीसरो एनएलएस वाला इसमें तारा अब वो स्कैनर लगो ले मुंते घटा मसाला जोड़ा कर रहा ब्याह इमिग्रेशन वाला था मुसाफर राव रसी और मजदूरान राव रसी अब वो बुतुना लिया कड़के अतल स्कोला कड़ी दे पाव मानी ड्यूटी द्रेर या सलोर का सान का बाडर कोला वगोलो पारा सबा दर नीलान कड़ाए पो लवाड़गी के पो पटले होके और इंशाल्लाह दर नबम और कोच दा बाडर मुंता कोलावशी जबंग गुरु जबंग मजबूर है मुसर सिस्टम नष्टा बिल्कुल जबंग बची नार दी मुंगा दा कैंप लगाओ या खुब मुंगा बॉर्डर कोला श्रीलियाज मुंगा रियासत ना और दा इलाके लिया दुनिया श्तमों खल को तज़मुं ख़ास तकरो तज़मुं ला खुराकी तो की मरावड़ी चे दल तीन खुरो दा तो की दा मुंगा रावड़ी चे मुंग पकोर के दा खुबलो बच्चों सिस्टम चलो मुंग सरम बल अल्यार नष्ट दा खुबल जड़ा पर्याद खुब करो।